मातम का वक्त जा चुका है, कितना मातम करेंगे। दोस्तों हमारे साथ हैं खालिद अनवर साहब। खालिद अनवर साहब हमारा समाज के बानी एडिटर हैं, उन्हें हमारा समाज अखबार शुरू किया था। उनके बहुत ही ख़ास साथी जब खालिद अनवर साहब MLC बन गए, पटना चले गए, बिहार ज़्यादा रहने लगे, तो जो अखबार को पूरी तरह से संभाल रहे आमिर सलीम साहब, वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। खालिद साहब, आमिर सलीम साहब बिल्कुल आपके बहुत ख़ास थे। उनको आपने सिखाया सहारा के दौरान भी, फिर आप उनको अपने साथ लाए और पूरी तरह से बिल्कुल जो मोतबर आदमी होता है पूरी तरह से उन्होंने संभाल लिया आपका काम। अब वो इस दुनिया में नहीं रहे, तो कितना आपको अफसोस हो रहा है कि हमारा खास साथी चला गया? नहीं, जाने हर किसी के भी जाने का अफसोस होता है। और आमिर सलीम साहब हमारा समाज के एडिटर थे और हमारा समाज के जितने लोग हैं सब ख़ास लोग हैं, बहुत अच्छे लोग हैं, हमारे फैमिली की तरह हैं, परिवार की तरह हैं। जाने का सदमा तो होता ही है, लेकिन वक्त अगर हम सदमे में मातम में निकाल दें तो ये भी ठीक नहीं है। हमारा समाज दफ्तर कोशिश ये कर रहा है कि उनको बेहतरीन खराज अक़ीदत पेश करे और हमारा समाज का कारवां इसी तरह बढ़ता रहे। खालिद साहब, एक बहुत अच्छी खबर आ रही है, लोग कह रहे हैं आमतौर पर उर्दू में देखा नहीं जाता है, लोग एक बहुत अच्छी खबर आ रही है, खालिद साहब ने जिम्मेदारी ली है किफ़ालत की। तो हम ये समझना चाह रहे हैं कि क्या है टेक्निकली किफ़ालत, क्या मतलब क्या होगा उनके बच्चों के साथ? क्या कोई रकम तय करेंगे या कुछ कितने दिनों तक कुछ पैसे देंगे, क्या ये समझना चाह रहे हैं? चूँकि बहुत लोग आपके इस ऐलान से खुश हो रहे हैं, बहुत तारीफ़ कर रहे हैं आपकी, ये चीज़ें वायरल भी हो रही है, लोग जानना चाह रहे हैं एग्जैक्ट कि खालिद साहब आखिर क्या करेंगे आमिर सलीम साहब के घर वालों के लिए। नहीं, ये तो हमारा समाज ऑफिस उनका है और हमारा समाज ऑफिस के लोगों ने बैठ कर के तय किया है कि बच्चों की जो भी जिम्मेदारी है वो सब हम लोग तय करेंगे। ये अकेले मेरा फैसला नहीं है, पूरे हमारा समाज दफ्तर का फैसला है और इंशाल्लाह इसको एलोबरेट करेंगे बहुत जल्द हम लोग बैठ करके, कैसे होगा, तरीका क्या होगा, मैकेनिज्म कैसे डेवलप किया जाए, वो सब तय करके इंशाल्लाह आपको अकेले में बता देंगे। आलमी उर्दू ट्रस्ट का शुक्रिया कि आपने आमिर सलीम खान साहब के लिए ताज़ियती नशस्त की और इसमें मैं भी शामिल था। बातचीत भी ये तय हुआ था कि 20 तारीख को रखें, तो मैं भी शरीक हो जाऊंगा। आप सभी हजरात का शुक्रिया। कुछ ऐसे अहबाब हैं जिन लोगों ने साथ मिल करके काम किया है, कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने काम करते देखा है, कुछ ऐसे हैं जिन्होंने पढ़ा है। सभी लोगों का शुक्रिया कि आपने हमारा समाज के एडिटर आमिर सलीम खान साहब के लिए अच्छे तासुरात दिए और आप लोग मोहब्बत करते हैं उनसे। सही बात यह है, मिनहाज कासमी जो कह रहे थे, हमारे दोस्त हैं और साथ काम करते हैं। हमारा समाज के दफ्तर में कभी ये महसूस नहीं होता कि कौन मुलाजिम है, कौन सीनियर है, कौन जूनियर है। वैसे आमतौर से अखबारों के दफ्तर में ऐसा होता भी नहीं है और बहुत फैमिलियर मामला है। ऑफिस का जो इन्वायरमेंट है बहुत अच्छा है। एक बात जो जावेद साहब ने कही, बहुत अच्छी बात कही है जावेद साहब। हमेशा काम करते वक्त चीज़ों को सरकारी एतबार से या रजिस्ट्रेशन वगैरह जो होता है, आमिर सलीम खान साहब का PF कटता था ऑफिस में और कई लोग हैं जिनका PF जाता है। एक अच्छी रकम है जो उनके फैमिली को मिलेगी PF के जरिए। ये सब चीज़ें हैं, वो तो जो कर सकते हैं मैं आप वो करना चाहिए। सबसे बुनियादी चीज़ जो समझने की है, मैं पहले दिन भी मुस्तकीम साहब ने जब मीटिंग बुलाई थी तब भी मैं कह रहा था ये बात और आज भी कह रहा हूँ कि सन 11 हिजरी के वाक़े को याद कीजिए। मदीना की गलियों में जब कोहराम मचा हुआ था, एक शख्स अपने हाथ में तलवार लिए खड़ा हुआ और उसने कहा कि जो कहेगा मोहम्मद मर गया उसका मैं कत्ल कर दूंगा। और क्या वाक़या पूरा आप लोग जानते ही हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कुरान करीम की एक आयत पढ़ी, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूलुन कद खलत मिन क़ब्लिहि रुसुल अफ़इन मात औ क़ुतिल। ये हकीकत है, ये जिंदगी की तकमील है मौत। इस पे यकीन, मुकम्मल भरोसा और एतमाद रखना चाहिए। और हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तलवार ज़मीन पर रखी।
معاملہ ختم. تو اس حقیقت کو ہم کو سمجھنا ہے. اور یہ جو باتیں آ رہی ہیں ادھر سے کہ کون کفیل ہوگا, کون اٹھائے گا, بوجھ اٹھائے گا, سب یعنی سب اٹھانے والے لوگ ہیں. کوئی یعنی ایسا تھوڑی کہ کوئی کسی کا بچہ, ایک عامر سلیم خان صاحب مرحوم ہوئے, ہم لوگ کے ساتھ کام کرتے تھے, اور ہم ساتھ کام کے, میرے ملازم نہیں تھے, وہ ساتھ کام کرتے تھے. تو سب پل جائیں گے, بچے پل جاتے ہیں سر, ایسا نہیں ہے. اور آپ لوگ چونکہ ان کی فکر کر رہے ہیں, میں آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں. ہمارا سماج آفس ساری کفالت اٹھائے گا ان کی. باقی روابط اور جو چیزیں انہوں نے جاوید صاحب نے بتائی, مستقیم صاحب نے بتائی, ممتاز صاحب ہیں یا اشرف, میں تو آج بستی والا ہی جانتا ہوں ان کو, بستوی ہو گئے ہیں, یا جو لوگ ہیں سب لوگ جانتے ہیں, سب لوگوں نے ساتھ کام کیا ہے. اور بس یہ دعا کیجیے آپ لوگ, اور اس پہ کہ یعنی اردو صحافت میں ایک ٹیم, ایک جو کارواں شروع ہوا تھا اچھی صحافت پیش کرنے کا, اور میں اس معاملے میں خوش نصیب ہوں کہ ہم لوگوں کے ساتھ ایک اچھی ٹیم بنی, اور جو جہاں ہے وہاں اچھا کام کر رہا ہے. دیکھیے جرنلزم اردو اخبار کے لیے, ڈیلی نیوز پیپر کے لیے رپورٹنگ ہی بنیاد ہے, جس پہ کسی کی توجہ نہیں. اس کو مضبوط کیجیے, اور بے اثر نہیں ہے اردو اخبار. جو یہ سمجھتے ہیں کہ میں جانتا ہوں ہم لوگ ہیں کہ ایک کالم خبر بھی لگتی ہے کسی کی, چاہے پی ایم کی ہو, چاہے سی ایم کی ہو, چاہے کس کی ہو, وہ رگیں ہلتی ہیں ان کی, اور وہ کیسے ہٹ بیک ہوتا ہے. ہم لوگوں نے تو بہت سارے نوٹس, بہت ساری دھمکیوں کو ایسے ردی کی ٹوکری میں ڈالا ہے کہ ممتاز صاحب ایک بار کہے کہ سر وہ ایک چیئرمین صاحب کہہ رہے کہ تم جا کے دیوار ہلا کے چیک کر رہے ہو کیا, وقف بورڈ کے چیئرمین. کروڑ کا مقدمہ. تو یہ ایک اچھے صحافی دنیا سے گئے. ہم لوگ اس پہ محنت کرنی چاہیے. عبد الرحمان صاحب, میں بہت ایموشنل نہیں ہوں ان سب معاملات کی بات سمجھ لیجیے, میں عقیدے پہ مکمل ایمان رکھنے والا مسلمان ہوں. ہم لوگوں کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ صحافیوں کی ایک اچھی کھیپ تیار, کام کرنے والے لوگوں کی. اور خودداری تو بہت بنیادی چیز ہے. آپ بہت سارے صحافیوں سے ملیں گے, میں جانتا ہوں کہ پیسہ کسی قیمت پہ نہیں لیں گے, اور محنت کرتے رہتے ہیں لوگ. یہ این کے بارے میں بھی مجھے بتا رہے تھے, شعیب صاحب کے بہت اچھا لکھتے ہیں, علم اللہ بھی لکھتے ہی ہیں, باقی سبھی لوگ ہیں, امیر ہیں یہ بھی لکھتے ہیں, سب لوگ لکھتے ہیں. ان کی تربیت, ان کو اچھا سا موقع دیا جائے, ان کو اور اچھی کھیپ ایک تیار کی جائے. اس پہ آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت کو کام کرنا چاہیے. میں نے آج سے بہت پہلے میں نے ایک مشورہ دیا تھا اس پہ کہ بھائی اردو صحافی کیا, اردو صحافیوں کے لیے ایک اس طرح کا پروگرام چلانا چاہیے, کام کرنا چاہیے کچھ اس طرح کا. لیکن ہمارے اداروں کے پاس کام بہت ہے, اور اس کام کے لیے کوئی ادارہ ہے نہیں. تو ہم لوگ کو کیا کرنا چاہیے کہ کم سے کم ٹارگیٹ رکھنا چاہیے کہ 25-30 لڑکوں کو لے کر کے 1 سال ٹریننگ دے کر کے ان کو مارکیٹ میں چھوڑ دینے کا ٹارگیٹ رکھنا چاہیے, چاہے وہ ہندی میں جائے, ٹیلی ویژن میں جائے. میں جانتا ہوں ممتاز صاحب ہمارے ساتھ جو لڑکے سنگر لگے تھے, آج کوئی BBC میں, کوئی ANI میں ہے, کوئی وائس آف امریکہ میں, کوئی بڑی بڑی جگہوں پہ لوگ کام کر رہے ہیں. ہم لوگ کی وہ کیپیسٹی نہیں ہے, یا ہمارا وہ میدان نہیں ہے. آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت ہے, یا دوسرے ادارے ہیں, یا نیا ادارہ کوئی بنے. مجلس مشاورت کوئی بے شمار کام ہے, اور وسائل کی بھی کمی ہے اپنے اداروں کو. اس پہ ہم لوگوں کو کام کرنا چاہیے.